नाज़रीन आदाब, आप देख रहे हैं ETV उर्दू कश्मीर। सबसे पहले नजर सुर्खियों पर। किसी हाल में भी नरेंद्र मोदी की मुखालफत करना नहीं छोड़ेंगे, उमर अब्दुल्ला का मोदी और उनकी हामियों पर पलटवार। कश्मीरी माइग्रेंट पंडित वादी की सियासी जमातों से बेजार, आबाई हल्कों के लिए नहीं डाल रहे हैं वोट, कहा माइग्रेंटों का कोई पुरसान हाल नहीं। इंतखाबी मुहिम के दौरान कश्मीर की पुरानी रिवायात हो रही है जिंदा, तुम्बक नारी और वनबुन से रैलियों की बढ़ाई जा रही है शान। और खबरें तफसील से। अनंतनाग पार्लिमानी हल्के में कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस की इंतखाबी मुहिम जारी है। कल कोकरनाग और डोरू में एक रैली का इनेकाद किया गया। रैली में पहली मरतबा कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस के सरकर्दा लीडरान एक ही प्लेटफॉर्म पर नजर आए। इन लीडरों ने डॉक्टर महबूब बेग को कामयाब बनाने की अपील की। इस मौके पर गुलाम नबी आजाद ने नरेंद्र मोदी के अमेरिका में दाखिले पर पाबंदी का हवाला देते हुए मोदी की नुक्ताचीनी की। वजीर आला उमर अब्दुल्ला ने कहा कि मोदी और उनके हामी अब भी धमकियां देने से बाज नहीं आ रहे हैं। उन्होंने कहा कि वो पाकिस्तान जाने को तरजीह देंगे, लेकिन नरेंद्र मोदी की मुखालफत करना नहीं छोड़ेंगे। डॉक्टर महबूब बेग, वजीर सियाहत गुलाम अहमद मीर और नासर असलम वानी ने भी खिताब किया। अपने खिताब के दौरान लीडरों ने PDP को नरेंद्र मोदी और BJP का हामी करार दिया। आज भी धमकी पे धमकी। मैं तो कहता हूं अल्लाह का शुक्र है कि यहां श्रीनगर से मुजफ्फराबाद का वक्त है, क्योंकि जिसने उन्होंने कहा कि जो लोग मोदी की मुखालफत करते हैं उनको पाकिस्तान जाना चाहिए। मुझे न दिल्ली जाना पड़ेगा, मुझे न अमृतसर से वाघा जाना पड़ेगा। मैं यहीं से टिकट करवा के मुजफ्फराबाद से पाकिस्तान चला जाऊंगा, क्योंकि मैं मोदी की मुखालफत करना बंद नहीं करूंगा मैं। उमर सबन वो नहीं कि मोदी से लार हिंदुस्तान मगर मोदी फैक्टर तंग नजरी हो मोदी यथ मुल्कस मं फाशिज्म थान BJP नाज जवाब यथ मुल्क खोल BJP हिंदुस्तान के सजलियत खिलाफ, मगर BJP मं जहर बात पद गो सह BJP खतर खतरे। अडवाणी तदान, मनोहर जोशी तदान, सुषमा स्वराज तदान। ये वाहिद लीडर है जो 12 साल से चीफ मिनिस्टर रहा और अमेरिका ने अपने मुल्क में दाखिल होने से मना कर दिया। कहेंगे कि अमेरिका बड़ा मुसलमानों का हामी है, उतना बड़ा हामी नहीं है, लेकिन अमेरिका ने 12 साल से उनको अपने मुल्क में दाखिला बंद कर दिया है, क्योंकि उनके पास ठोस सबूत है उनके लिए, और उसको हम हिंदुस्तान के लोग इस देश का वजीर आजम बने। के सदर और श्रीनगर से नेशनल कॉन्फ्रेंस के उम्मीदवार डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने BJP लीडर गिरिराज सिंह के इश्तियाल अंगेज बयान की सख्त मजम्मत की है। वाज़ेह कि गिरिराज सिंह ने कहा था कि नरेंद्र मोदी की मुखालफत करने वालों को पाकिस्तान जाना चाहिए। फारूक अब्दुल्ला ने काड़वारा बडगाम में एक रैली से खिताब के बाद मीडिया से बात करते हुए कहा कि इस तरह के अनासर मुल्क को तकसीम करना चाहते हैं। इनकी सोच जो है, इसी सोच ने पाकिस्तान बनाया है, और मेरे ख्याल से ये आप नया पाकिस्तान बनाना चाहते हैं। अगर यही सोच इनकी रही तो इनके लिए हिंदुस्तान बचाना बहुत मुश्किल होगा, और मैं समझता हूं एक बहुत गंदी सोच है, और इस गंदी सोच के खिलाफ जितनी आवाज बुलंद की जा सकती है हमें करनी चाहिए, और उन लोगों को नंगा करना चाहिए जो यहाँ पे हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई का इत्तेहाद खत्म करना चाहते हैं। PDP सरपरस्त मुफ्ती मोहम्मद सईद ने कहा है कि जब हिंद पाक की फौज जंग के मैदान में आमने सामने थी तो उस वक्त भी इन्होंने रियासत में अमन का माहौल पैदा किया था। मुफ्ती सईद ने कहा कि साबिक वज़ीर आज़म अटल बिहारी वाजपेयी जब कश्मीर के दौरे पर आए तो सबसे पहले उन्होंने इनसे यहां पर क़याम अमन की बात की थी, जिसके बाद वाजपेयी ने पाकिस्तान के साथ मुज़ाकराती अमल शुरू किया। मुफ्ती मोहम्मद सईद अनंतनाग के कोकरनाग, वायलो और हलड़ इलाकों में अवामी इज्तिमात से खिताब कर रहे थे। इस मौके पर उन्होंने कहा कि कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस ने यहां पर एक सियासी बेचैनी का माहौल पैदा किया है,
جس کو دور کرنے کے لیے اب لوگوں کو PDP کا ساتھ دینا ہوگا۔ انہوں نے اننت ناگ سے محبوبہ مفتی کو کامیاب بنانے کی اپیل کی۔ آمنے سامنے ایوان کا ایوان کی ہندوستان کے سابق وزیر اعظم اٹل بہاری واجپئی کشمیر آئے، ہزاروں لوگوں کو ہم نے ان کے جلسے میں بلایا اور میں نے کہا مجھے کوئی نہیں چاہیے، میں کشمیر علی سے نہیں کہا، میں کہا یہ لوگ جو ہے یہ دو بندوقوں کے میں پھنسے ہوئے ہیں، یہ امن چاہتے ہیں، یہ جموں کشمیر کے مسئلے کا جو حل چاہتے ہیں۔ اننت ناگ سے PDP امیدوار محبوبہ مفتی نے کہا ہے کہ مسئلہ کشمیر کو حل کرنے کے لیے ان کی پارٹی کے پاس ایک خاکہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ مفتی محمد سعید مسئلہ کشمیر کو پرامن طور پر حل کرانے کی کوشش کریں گے، جبکہ لوگوں کے روزمرہ مسائل کو حل کرانے کے لیے ان کی پارٹی مستقبل میں منصوبہ بند طریقے سے کام کرے گی۔ وہ بج بہاڑا میں مختلف مقامات پر روڈ شوز سے خطاب کر رہی تھیں۔ محبوبہ مفتی نے لوگوں سے اپیل کی کہ وہ بائیکاٹ کی کال کو مسترد کریں اور 24 اپریل کو ان کے حق میں ووٹ دیں۔ انہوں نے بائیکاٹ سے ایک مخصوص پارٹی کو فائدہ پہنچتا ہے جو یہاں کی عوام کی دشمن ہے۔ ریاستی BJP نے مرکزی وزیر ڈاکٹر فاروق عبداللہ پر ملک مخالف بیان دینے کا الزام لگایا ہے۔ جموں میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے BJP کے نائب صدر رمیش اروڑا نے الزام لگایا کہ فاروق عبداللہ BJP لیڈروں کے خلاف غیر پارلیمانی الفاظ استعمال کر رہے ہیں۔ انہوں نے الیکشن کمیشن سے نیشنل کانفرنس پر پابندی لگانے کی اپیل کی ہے۔ پارٹی کو بین ہونا چاہیے، اس کا اگرچہ اس پرکار کا بولتا ہے تو مجھے لگتا ہے کہ یونین منسٹر کو سیک کرنا چاہیے، اس کو امیڈیٹلی ریزائن کرنا چاہیے، اور ہماری یہ ڈیمانڈ ہے الیکشن کمیشن سمبل الاٹمنٹ میں ان کا سمبل ترنت سیز کرے اور ان کے خلاف ایکشن لے۔ وادی کشمیر میں پارلیمانی انتخابات کے لیے 24 اپریل کو ووٹنگ ہوگی، تاہم اپنے مادر وطن سے دور مائیگرنٹ کشمیری پنڈتوں نے پہلے ہی اپنے حق رائے دہی کا استعمال کیا ہے۔ دہلی اور NCR میں رہائش پذیر مائیگرنٹس وادی کی سیاسی جماعتوں کے رویے سے ناراض ہیں۔ ناراض مائیگرنٹ کشمیری پنڈتوں نے اب اپنے مقامی حلقہ انتخاب میں ہی اپنا امیدوار چننے کا فیصلہ کر لیا۔ اشوک زوٹشی نامی اس 70 سالہ کشمیری مائیگرنٹ پنڈت کی انگلی سے سیاہی کا نشان وادی کشمیر میں پولنگ سے پہلے ہی مٹ رہا ہے۔ 1990 میں وادی سے مجبوراً مائیگریشن کرنے والے اشوک اور اس کے اہل خانہ نے 10 اپریل کو NCR میں اپنے حق رائے دہی کا استعمال کیا۔ اشوک کا نام اگرچہ اس سے قبل سری نگر حلقہ انتخاب میں درج تھا اور وہ 1995 تک وہیں سے ووٹ دیتے تھے، تاہم اس مرتبہ انہیں اپنا نام سری نگر کی ووٹر لسٹ سے غائب ملا۔ میرا نام ہی ووٹر لسٹ میں نہیں ہے۔ آئی وینٹ ٹو پرتھوی راج روڈ ٹو فائنڈ مائی نیم۔ میں نے کہا میرا نام وہاں پر ہے، وہاں انہوں نے بولا آپ کا نام ہے ہی نہیں، چیک کریں گے، بٹ دیر واز نو ریزلٹ۔ اس کے بعد میں نے یہاں اپنے جہاں میں فرید آباد میں رہتا ہوں، جو یہاں کی کانسٹیٹیوشنسی ہے، جو جہاں کا میرا لسٹ تھا، ووٹر لسٹ میں میرا نام تھا، سو میں نے ووٹ یہاں کاسٹ کیا۔ ادھر فرید آباد میں رہائش پذیر سنیل ٹکو کا کہنا ہے کہ ایسے امیدوار کو ووٹ دینے کا کیا مقصد جو کبھی ان کی مشکلات جاننے تک نہ آئے۔ اس ٹائم ہم نے ووٹ کیا، لیکن وہ نیشنل انٹرسٹ میں کیا، جو روز کا یہاں کا MLA ہمارے کو یا MP جو ہمارے کو یہاں پہ دیکھتا ہے روزمرہ کی جو پرابلمز ہیں وہ دیکھے گا، تو اس لیے ہم نے ووٹ کیا ہے۔ NCR میں کم از کم 1 لاکھ کشمیری مائیگرنٹ پنڈت رہائش پذیر ہیں، تاہم ان میں گنے چنے افراد ہی وادی کے اپنے حلقوں کے لیے ووٹ دیتے ہیں۔ ان مائیگرنٹوں کے لیے خصوصی طور پر قائم کیے گئے پولنگ مراکز میں 2009 کے انتخابات میں صرف 5 افراد نے ہی اپنے حق رائے دہی کا استعمال کیا۔ رواں سال بھی صرف 4 افراد ہی اننت ناگ کے لیے ووٹ ڈالنے جا رہے ہیں۔ ہم اپنا اسٹاف وہاں ڈپلائی کریں گے، سیکورٹی رہے گی، لیکن ووٹر کوئی ہے ہی نہیں۔ ووٹر وہی رہے گا جس نے ایم فارم اپنا دیا ہوگا، وہ اسپیسیفائڈ ووٹر بن جاتا ہے۔ چونکہ کسی نے آپٹ ہی نہیں کیا ہے تو اس کا کوئی فن ہی نہیں ہے کہ وہاں پہ وہ اپنا جو ہم پولیس اسٹیشن رکھیں گے وداؤٹ اینی ووٹر۔ کشمیری پنڈت تنظیموں کا ماننا ہے کہ وادی کی سیاست سے اب کشمیری پنڈتوں کے مسائل نکل چکے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ سیاسی جماعتوں کی اس بے رخی کے سبب اب مائیگرنٹ پنڈت اپنے آبائی حلقہ جات کے لیے
वोट देने में कोई दिलचस्पी नहीं दिखा रहे हैं। 25 साल पहले ये इश्यू था कि कश्मीरी पंडित यहाँ से भगा दिए गए हैं और उनका वापस आना एक इश्यू था वहाँ पर, लेकिन आज की डेट में कश्मीरी पंडित्स का रिसेटलमेंट, रिहेबिलिटेशन कोई भी इश्यू या कोई भी मतलब कश्मीर की सियासत में, कश्मीर के पॉलिटिक्स में नहीं रखता है। 24 साल गुजर चुके हैं और इतने समय में इन परिवारों के लिए बहुत कुछ बदल चुका है। कश्मीर वापसी की बात तो दूर, इनकी रोजमर्रा की जिंदगी की मुश्किलें समझने के लिए भी अभी तक कोई नहीं आया। लेकिन अब ये एक ऐसे नुमाइंदे को चुनना चाहते हैं जो इनकी आवाज बनकर संसद में इनके मसाइल उठाए। कैमरामैन मुनमुन के साथ शैलेंद्र वांगू, ईटीवी न्यूज, फरीदाबाद, हरियाणा। खबरों का सिलसिला जारी रहेगा ब्रेक के बाद। ईटीवी उर्दू कश्मीर में एक बार फिर आपका खैर मकदम है। भले ही कश्मीर की सैकड़ों पुरानी रिवायात पर जदीदियत के रंग चढ़ गए हों, मगर आज भी कश्मीर में इंतखाबात के दौरान लोग इन पुरानी रिवायात को अपना रहे हैं। इन्हीं रिवायात के तहत यहाँ पर लोग अपने महबूब और पसंदीदा सियासी लीडरान का इस्तकबाल करते हैं और इनके तई अपने जज्बात और मोहब्बत का इजहार करते हैं। पेश मुद्दसर कादरी की रिपोर्ट। कश्मीर में इस तरह के मनाजिर कुछ दहाइयों कबल रमजान और ईद के त्योहारों पर देखे जा सकते थे, जबकि काश्तकारी के दौरान भी कश्मीर के दही इलाकों में ये चलन आम था। लेकिन आज इस तरह के मनाजिर महज शादियों तक ही महदूद रही है। ताहम इंतखाबात में कश्मीर का ये रिवायती अंदाज सालों से चला आ रहा है और इसमें जमाने की गर्दिशों का कोई असर नहीं पड़ सका। यहाँ के लोग और खासकर खवातीन अपने महबूब सियासी लीडरान के तई इजहार मोहब्बत गाते बजाते इसी पुराने रिवायती अंदाज में करते चले आ रहे हैं। अगरचे तुम्बकनारी जैसे मौसीकी की रिवायती आलात के इस्तेमाल में कोई कमी नहीं आई है, लेकिन अब की बार इंतखाबात में रैलियों के दौरान मोबाइल फोन रिकॉर्डिंग सबसे ज्यादा मुतारफ हो गई है। हर रैली के दौरान सैकड़ों की तादाद में लोग लीडरान की तकारीर पर दीगर मनाजिर को मोबाइल में कैद करते हैं। कश्मीरी वनून में भी कुछ मॉडिफिकेशन हुई है। बाजार में जब नई नई चीजें आती है तो पुरानी चीजों का वैल्यूम खत्म हो जाता है। इसी तरह कश्मीरी वनून भी अब दम तोड़ता नजर आता है। लेकिन अब चूंकि आजकल इलेक्शनों का सीजन है और इन इलेक्शन सीजनों में जहां जहां भी जलसे और जुलूस मुनक़द किए जाते हैं, वहां आज भी खवातीन पुराने रिवायती तरीकों में कश्मीरी वनून पेश करती है। तो इस वनून में भी जिस तरह पहले हालात की अक्कासी हुआ करती थी, तो आज की इस वनून में भी वो अपना वालिहाना इस्तकबाल अपने लीडरों के तई पेश करती। वाज़ेह है कि कश्मीर में नामुसाइद हालात की वजह से इंतखाबात में एक लंबी रोक लगी थी, जिसके बाद इस तरह के मनाजिर भी इंतखाबात के दौरान काफी कम देखने में आ रहे थे। ताहम इन इंतखाबात में एक बार फिर माजी की यादें करवटें ले रही हैं। ईटीवी न्यूज़, अनंतनाग। जम्मू खित्ते में इंतखाबात में लोगों की भारी शिरकत के बाद अब इलेक्शन कमीशन वादी कश्मीर में पोलिंग की शरह बढ़ाने के लिए सरगर्म हो गया है। जम्मू में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए इलेक्शन कमीशन ने कहा कि वादी में भी इंतखाबात में लोगों की भारी शिरकत को यकीनी बनाने के लिए खुसूसी प्रोग्राम शुरू किए गए हैं। कमीशन इस सिलसिले में नौजवानों पर खास तवज्जो मरकूज कर रहा है। कमीशन का कहना है कि गैर सरकारी तंजीमें, मीडिया और पंचायत मेंबरान इस सिलसिले में अहम रोल अदा कर सकते हैं। I'd like to thank the voters of the whole Jammu division who came out in such huge numbers and did exercise their franchise. We have been running a very dedicated voter education program, and it's, I think, since we have completed the 2 polls, I'd like to thank them. Also my district machinery, the deputy commissioners and all the officers who put in so much effort in the various aspects of election management. The same kind of activity which we did in Jammu and Udhampur will be done in Kashmir Valley also. Now what is the result we will see, but definitely same efforts we will make there also. बारामूला कफवाड़ा में साफ और शफाफ और पुरअमन इंतखाबात को यकीनी बनाने के लिए बारामूला में एक तरबियती प्रोग्राम मुनक्किद किया गया। डिग्री कॉलेज में मुनक्किदा इस प्रोग्राम में हल्के का पोलिंग अमला और प्रिजाइडिंग अफसरों ने शिरकत की। इस मौके पर इलेक्शन ऑब्जर्वर और एडीसी बारामूला भी मौजूद थे।
ملازمین کو جو پریزائڈنگ آفیسر اور پولنگ آفیسرز کی ڈیوٹی کریں گے 7 مئی کو، ان کی ٹریننگ کے لیے ہم نے یہ سیشن بنایا ہے۔ اس کا مقصد یہی ہے کہ جو الیکشن ہونے جا رہے ہیں اس پہ جو سٹاف ہم لگا رہے ہیں وہ اپنی ڈیوٹی سے پوری طرح باخبر ہو۔ سری نگر پارلیمانی نشست میں انتخابی تیاریوں کے سلسلے میں کل بڈگام میں ایک میٹنگ منعقد کی گئی۔ میٹنگ کے بعد ای ٹی وی سے بات چیت کے دوران ضلع الیکشن افسر سری نگر فاروق احمد شاہ نے بتایا کہ الیکشن کی پوری تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں اور انتخابات صاف و شفاف طریقے سے منعقد کیے جائیں گے۔ یہ ہے کہ ووٹر کو جو ہے زیادہ سفر نہیں کرنا پڑے، اس کو جو ہے جو بیسک فیسلٹیز پولنگ اسٹیشن میں ہونی چاہیں، اور مجھے امید ہے انشاءاللہ یہ جو ہے الیکشن کافی سموتھ رہے گا اور ہم کسی کو بھی جو ہے شکایت کا موقع نہیں۔ بانڈی پورہ میں 24 کروڑ روپے کی لاگت سے زیر تعمیر ضلع اسپتال کا تعمیراتی کام فنڈ کی عدم فراہمی کی وجہ سے سست رفتاری کا شکار ہو رہا ہے۔ تاہم ڈی سی بانڈی پورہ ڈاکٹر شاہ فیصل نے امید ظاہر کی ہے کہ حکومت اسپتال کے لیے درکار فنڈ کی فراہمی کو یقینی بنائے گی۔ سالوں سے نہیں ہوئی ہے، وہ ایڈوکیٹ نہیں ہوئی ہے۔ انفیکٹ باقی ضلعوں کے کمپیرزن میں دیکھا جائے تو بہت پیسے آئے ہیں، لیکن ہماری ریکوائرمنٹس کے حساب سے دیکھا جائے تو اتنے زیادہ پیسے ہمیں ابھی نہیں آئے ہیں۔ تو ابھی تک اس کی جو ورک لائبلٹی ہے وہ تقریباً 3 کروڑ ہے، اور ہم نے گورنمنٹ کو بھی ریکویسٹ کیا ہے، اور انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں کہ اس سال اچھے خاصے فنڈز اس میں آنے والے ہیں۔ ضلع شوپیاں میں پی ایم جی ایس وائی کی جانب سے تعمیر کی گئی روڈ 2 سال کے اندر ہی بارش کے بعد کئی جگہوں پر ڈہ گئی۔ زاورا سے دوی پورہ علاقے تک تعمیر کی گئی سڑک کا کافی حصہ خراب ہو گیا ہے۔ بارش سے بھی کئی جگہوں پر جنگلات کی اراضی سے مٹی کھسک رہی ہے۔ مسلسل پیسیاں گرانے سے کئی دنوں تک سڑک پر ٹریفک کی نقل و حرکت بھی معطل رہی، جبکہ مقامی لوگوں نے خود پیسیاں ہٹا کر ٹریفک بحال کیا۔ سڑک ڈہ جانے اور کئی جگہوں پر کنکریٹ وال نہ ہونے کے سبب حادثات کا خدشہ ہے۔ کوئی نہیں، کسی نے یہاں پر دیکھا ہی نہیں، کوئی افسر بھی نہیں آیا یہاں پر کہ دیکھے یہاں پر کیا ہوا ہے۔ ہمارا جو نمبردار ہے وہ بھی وہاں پر گیا، اپلیکیشن بھی ڈالی، پھر بھی کچھ نہیں کیا یہاں پر بھی دیکھو، یہاں سے بھی سارا کچھ نکل رہا ہے اور پیڑ بھی سب ختم ہو گئے۔ کسی بھی امپلائی نے اس روڈ کی طرف دھیان نہیں دیا۔ ہم لگاتار فون پہ فون افسروں کو کرتے رہے کہ یہ سڑک جو ہے یہ کھسکنے والی ہے، اس کی طرف تھوڑا توجہ دو، لیکن وہ بالکل ٹس سے مس نہیں ہو رہے ہیں۔ پچھلی بار بھی ہم نے ان کو بتایا کہ یہاں سے بارش ہو رہی ہے تو اس سڑک پہ لینڈ سلائڈز کا خطرہ ہے، ایسے بچے سکول جا رہے ہیں، ان کے ساتھ ہر پیرنٹس کو ان کے ساتھ جانا پڑتا ہے، لیکن سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ یہ جو آفیسر بیٹھے ہیں یہ کس لیے اپنے آفس میں بیٹھے ہیں اور یہ کیا کر رہے ہیں وہاں پہ۔ دھوبی پورہ گاندربل میں محکمے پی ڈی ڈی کے زیر استعمال ایک کینال لوگوں کے لیے پریشانی کا سبب بنی ہوئی ہے۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ کینال میں شگاف پڑ جانے سے آئے روز اس کا پانی مقامی قبرستان اور رہائشی علاقوں میں گھس رہا ہے۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ انہوں نے کئی مرتبہ محکمہ بجلی کو اس بارے میں آگاہ کیا مگر کچھ نہیں کیا گیا۔ مقامی لوگوں نے کینال کی مرمت کرنے کی مانگ کی۔ زمین سے آب کھسان، اگر ریپیرنگ گھے کم سے کم یپر ڈریج زمین ژٹان تہ آب، یہ مان آب کیا مان سہلاب کھسان آب روز پیوان، اتھ آب واریاہ بڑان، بت کوت آب یم اس کے یپری تراوان، سہ یور آنگن کھسان، سفر کران، عام انسان سفر کران۔ خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا ایک اور بریک کے بعد۔ ٹی وی اردو کشمیر میں ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم ہے۔ جموں میں آئل ٹینکر ٹرانسپورٹرز نے احتجاج کیا۔ احتجاج آئل ٹینکر ٹرانسپورٹ ویلفیئر کمیٹی کے بیان تلے کیا گیا۔ احتجاجیوں کا الزام تھا کہ جموں میں انڈین آئل کارپوریشن ٹینکر مالکان کو نظر انداز کر رہی ہے اور انہیں کانٹریکٹ نہیں دیے جا رہے ہیں۔ ایک انکوائری انیشیٹ کی جائے جس میں ہم ڈیمانڈ کرتے ہیں وہ انکوائری کرائم برانچ آف انویسٹیگیشن سے کی جائے، سی بی آئی سے، اور ہمارا یہ میڈیا کے سندرب سے آگے ہے کہ اس سٹرائک کو، اس ہجوم کو ہم آگے کچھ دنوں میں ڈپو بھی بند کریں گے اور جس میں جتنی بھی جے اینڈ کے کی سپلائی ہے اس کو روکا جائے۔ آل انڈیا ٹریڈ یونین کانگریس نے ریاستی سرکار سے مطالبہ کیا ہے کہ ان کے ساتھ کیے گئے معاہدے کے تحت ریاست کے
हुनरमंद नौजवानों को प्राइवेट सनतों में तरजीह दी जाए। जम्मू में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए यूनियन के लीडरान ने कहा कि हुकूमत ने उन्हें यकीन दिलाया था कि सनतों में कामकाज के लिए मकामी नौजवानों को पहली तरजीह दी जाएगी। उन्होंने इल्जाम लगाया कि हुकूमत अब इस वादे को पूरा नहीं कर रही है। श्री अमरनाथ जी यात्रियों और दीगर सयाहों की सहूलत के लिए हुकूमत ने सहारगढ़ कठवा में एक टूरिस्ट ट्रांजिट कैंप की तामीर का काम शुरू किया था। पैंथर्स पार्टी के लीडर रविंदर सिंह पठानिया का कहना है कि 1 साल से ज्यादा वक्त गुजर जाने के बावजूद ये ट्रांजिट कैंप नामुकम्मल है। उनका कहना है कि गुज़श्ता साल की तरह रवा साल भी यात्री इस कैंप का फायदा हासिल करते नजर नहीं आ रहे हैं। सिंह ने कैंप को जल्द शुरू करने की मांग की। उधर तहसीलदार खटवा जितेंद्र मिश्रा का कहना है कि उन्होंने ये मामला आला हुक्काम की नोटिस में लाया है। हमने वो ट्रांजिट कैंप यहाँ पे बनवाया था, सांबा में भी और कठुआ में भी, लेकिन वहाँ पे पिछले साल हम उस पे यात्रियों को नहीं ठहरा पाए थे। इस बार भी अभी तक तो कोई तैयारी है नहीं। हम फिर से डी साहब को कहेंगे कि इसको टेकअप किया जाए ताकि ये यात्रियों के रहने के लिए इसको जल्दी कंप्लीट किया जाए। हम भी चाहते हैं जल्दी ये शुरू हो जाए ताकि यात्रियों को हम एक जगह रखें। बानिहाल के पहाड़ी इलाके सराची में रहीमा बेगम नामी खातून की मौत के सिलसिले में पुलिस ने उसके शौहर गुलाम मोहम्मद को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस का कहना है कि रहीमा की मौत रीछ के हमले में नहीं हुई थी, बल्कि उसके शौहर ने उसे एक गहरी खाई में धकेल कर कत्ल किया है। इससे काबिल 3 शादियां करने वाले मुलजिम ने पुलिस के सामने इकबाल जुर्म भी कर लिया है। एसपी रामबन जावेद इकबाल मत्तू का कहना है कि रहीमा गुलाम मोहम्मद की दूसरी बीवी थी और उसने 3 साल पहले की गई अपनी तीसरी बीवी को खुश रखने और उसके साथ रहने के लिए 20 मार्च को रहीमा को कत्ल किया है। मुलजिम को मजीद 10 दिन के लिए जुडिशियल हिरासत में दिया गया है। करगिल के आर्यान बेल्ट में कुछ साल कबल सैलाब से बड़े पैमाने पर जानो माल का नुकसान हुआ था। वहीं कई अफराद जिस्मानी तौर पर माजूर भी हुए थे। इन माजूर अफराद को अब फौज ऑपरेशन सहयोग के तहत मसनूई आज़ा फराहम कर रही है। फौज की 192 ब्रिगेड, जिसे आमतौर पर टाइगर हिल ब्रिगेड कहा जाता है, इस ब्रिगेड ने इससे पहले भी कई माजूर अफराद में मसनूई आज़ा फराहम किए हैं। वाज़ह के बटालिक सेक्टर में वाक़ आर्यन बेल्ट सरहदी इलाका होने के साथ साथ पसमानदा भी है। टाइगर हिल ब्रिगेड के कमांडर SS बख्शी का कहना है कि फौज लोगों की हर मुमकिन मदद करती रहेगी। इस्लामिया स्कूल करगिल में जश्न विलादत हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के ज़मन में यौम ख़वातीन मनाया गया। इस मौके पर तलबा ने नात, कसीदे और तकारीर पेश की। इस मौके पर मुक़र्रिरीन ने हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की सीरत पर रोशनी डाली। इस मौके पर आगा सादिक रिजवी मेहमान खुसूसी थे। उधर अंजुमन बहबूद सादत करगिल ने भी इस सिलसिले में सैयद मेहदी मेमोरियल हॉल में एक तकरीब का इनेकाद किया। इस तकरीब में सैकड़ों तलबा ने शिरकत की। इस मौके पर उलमा ने सीरत फातिमा पर रोशनी डाली। ईटीवी उर्दू कश्मीर में फिलहाल इतना ही। ब्रेक के बाद देखिए खास बात। आदाब।